बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इम्पोर्टेड हुकूमत की काबीना फाइनली तश्कील पा चुकी है और बड़ी कोई दिलचस्प सूरत हाल सामने आई है। डेडलॉक कुछ चीज़ों पर अभी भी बरकरार है। बिलावल भुट्टो लंदन रवाना हो गए हैं। क्या मुतालबात किए थे और किन मुतालबात के लिए शहबाज शरीफ ने उनको वाज़े तौर पर इनकार कर दिया और लंदन मिशन उनका है क्या। और एक हफ्ते से चेमगोइयाँ चल रही थी इस इम्पोर्टेड हुकूमत के प्राइम मिनिस्टर की मुलाकात नहीं हो सकी थी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से। उसकी भी फुटेज जारी कर दी गई है। आज बाज़ाब्ता मुलाकात हो चुकी है और उसके साथ साथ कुछ ऐसे अहम इश्यूज़ जो कि आप लोगों के जहनों में सवालात की सूरत वो भी डिस्कस करेंगे कि इमरान खान साहब की मकबूलियत से ये लोग घबराना शुरू हो गए हैं, ओछी हरकतों पर उतर आए हैं और पहली किस्त इनको मौसूल हो चुकी है इम्पोर्टेड हुकूमत को भीख की सूरत में अमेरिका से। सबसे पहले जो काबीना की तश्कील है उस पर बात कर लेते हैं। अगर आपका कभी जेल जाने का इत्तफाक हुआ हो तो आपने देखा होगा कि वहाँ पर जो नमाज की जो जमात होती है वो बड़ी दिलचस्प होती है। कोई कातिल या कोई दहशतगर्द या कोई बड़ा नामी ग्रामी मुजरिम वो इमामत करवा रहा होता है, जो मौज़न होता है वो कोई जेब कतरा होता है, इसी तरह से जो अकामत करवाने वाला होता है वो कोई चोर या डाकू होता है या कोई जानी या बदकिरदार होता है और बदमाशों का पूरा एक टोला आगे पीछे आपको नज़र आ रहा होता है। बिल्कुल इसी तरह एक गैंग ऑफ वसेपुर की तरह की ये काबीना तश्कील पाई है। 34 रुकनी काबीना है जिसमें से 24 वज़रा ऐसे हैं जिनके ऊपर मुकदमात हैं, जो जेलों से ज़मानत पर रिहा हैं या उनके खिलाफ नैब में केसेस चल रहे हैं। लगता यह है कि किसी जेलर का रजिस्टर उठाकर उसी रजिस्टर में से जो कुछ नाम लिए गए और उनको काबीना की सूरत दे दी गई। बहरहाल ये बहुत बड़ी बदकिस्मती है हमारी। लाहौर हाई कोर्ट के एक फैसले के मुताबिक पुलिस कांस्टेबल भर्ती होने के लिए ज़रूरी है कि आपके ख़िलाफ़ कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग ना चल रही हो। किसी मुकदमे में अगर आप बरी भी हुए हैं तो भी आप पुलिस कांस्टेबल नहीं बन सकते। आपने अगर डोमिसाइल भी बनवाना हो तो डोमिसाइल के लिए भी एक छोटी सी चीज़ है, डोमिसाइल बिल्कुल एक माइनर सी चीज़, उसके लिए भी करैक्टर सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है। आपने पासपोर्ट बनवाना हो उसके लिए करैक्टर सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है। यूनिवर्सिटी में दाखिला लेना हो उसके लिए करैक्टर सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन अल्लाह की शान देखें, पूरी हुकूमत तश्कील दे दी गई और लगता ये कि चोरों का, ठगों का एक पूरा टोला है जो पाकिस्तान पर लाकर मुसल्लत कर दिया गया। लेकिन बहरहाल डेडलॉक है और ये कंपनी चलने वाली नहीं है। मैं बार बार कह रहा हूँ क्योंकि जो रंग बिरंगा मिक्स अचार यहाँ पर इकट्ठा किया गया है, इनके इख्तलाफात, इनकी आपस की लड़ाइयाँ, खींचातानी वो अभी से नज़र आने लगी हैं। बिलावल भुट्टो के मुतालबात थे जी कि कुछ आइनी ओहदे दिए जाएँ, चारों सूबों की गवर्नरशिप दी जाए, सदर पाकिस्तान का ओहदा दिया जाए और चेयरमैन सेनेट का ओहदा दिया जाए। वजह क्या थी उनको भी मालूम है कि 2 महीने चलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा ये सेटअप 4 महीने चलेगा, 6 महीने, अल्टीमेटली आम इंतखाबात होने हैं और आम इंतखाबात में जाने के लिए हमें चूँकि इक़्तिदार चाहिए, पावर चाहिए और पावर के लिए ये आइनी ओहदे हैं, ये तो बरकरार रहने, असम्बली रहे या ना रहे। आइंदा आम इंतखाबात में हमें कुछ अच्छा शेयर मिल जाएगा, इन ओहदों की बदौलत हम बारगेनिंग की पोजीशन में होंगे। लेकिन शहबाज शरीफ ने हाथ खड़े कर दिए कि आपके मुतालबात कम अज़ कम मैं तो नहीं मान सकता। वो लंदन गए, लंदन वो नवाज शरीफ के सामने मामला उठाएंगे और सबसे बड़ा जो डेडलॉक है इस वक्त वो मोहसिन दावड़ को काबीना में शामिल ना करने पर है। पीपल्स पार्टी का मुतालबा है कि जब तक मोहसिन दावड़ को काबीना में शामिल नहीं किया जाता बिलावल भुट्टो वज़ीर ख़ारजा नहीं बनेंगे। अब वज़ीर ख़ारजा किस लिए बनना है कि वो इंटर्नशिप करना चाहते हैं आइंदा का वज़ीर आज़म बनने के लिए, यानी कि वज़ीर ख़ारजा का मनसब लेकर वो इंटर्नशिप करेंगे, एक्सपीरियंस लेंगे और उसके बाद वो आइंदा वज़ारत उज़्मा की दौड़ में शामिल होंगे। अब मोहसिन दावड़ को वज़ारत ना देने के लिए सबसे बड़ा जो एतराज़ है वो मौलाना फजलुर रहमान उठा रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान के रवायती हरीफ हैं साबका फाटा की एजेंसीज़ में ये लोग, और मौलाना ये समझते हैं कि अगर अली वज़ीर या मोहसिन दावड़ को वज़ारत दे दी गई तो इक़्तिदार में आके उन्होंने कुछ फ़ंड रिलीज़ करने हैं, उन्होंने अपने लिए लेवल प्लेइंग ग्राउंड बनाना है, उन्होंने आइंदा इंतखाबात लड़ने की हिकमत अमली बनानी है और कुछ लोग, कुछ दो तरक्याती काम, मुलाजमतें और इस तरह के खांचे लगाकर वो हमें डैमेज करेंगे आइंदा आम इंतखाबात में। उसके अलावा मौलाना फजलुर रहमान भी सदर पाकिस्तान के ओहदे के उम्मीदवार हैं।
جو کہ فی الحال نہ پیپلز پارٹی کو ملتا ہوا نظر آ رہا، نہ مولانا کو ملتا ہوا نظر آ رہا۔ عوامی نیشنل پارٹی جن کی ایک سیٹ تھی قومی اسمبلی میں، انہوں نے بھی کابینہ کا حصہ بننے سے انکار کر دیا، کیونکہ ایک سیٹ کے بدلے وہ ایک وفاقی وزارت، کے پی کے کی گورنرشپ اور 2 مشیروں کے عہدے وہ مانگ رہے تھے جو کہ ان کو نہیں ملے، تو اب انہوں نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں اور 2 ووٹوں کی اکثریت سے یہ حکومت برقرار ہے۔ آج ایم کیو ایم کے ایک رکن اسمبلی کی ڈیتھ ہو گئی ہے، 174 ووٹ تھے، 173 رہ گئے ہیں۔ اگر کوئی ایک اتحادی بھی ادھر ادھر ہوا، جیسے کہ بی این پی مینگل ان سے ناراض ہو کر واک آؤٹ کر گئی تھی، آج کابینہ سے بھی انہوں نے واک آؤٹ کیا، کابینہ کا انہوں نے حلف نہیں اٹھایا۔ اسی طرح 1-2 ممبر ادھر ادھر ہو گئے تو یہ مینڈیٹ کھو بیٹھیں گے اور الٹیمیٹلی انہوں نے عام انتخابات میں جانا ہے۔ مولانا بھی مطالبہ کر چکا ہے، آج جوید ہاشمی نے بھی مطالبہ کر دیا، خواجہ آصف نے بھی کل مطالبہ کر دیا۔ بہرحال جو مینڈیٹ ان کے پاس نظر آ رہا ہے وہ چلتا ہوا فی الحال نظر نہیں آتا، یا وہ آئندہ چند دنوں کے اندر صورتحال واضح ہو جائے گی۔ بڑی چہمگوئیاں جاری تھیں کہ نئے کرائم منسٹر کی اس امپورٹڈ حکومت کی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے کوئی باضابطہ ملاقات نہیں ہوئی، کوئی فوٹیج اس طرح کی نہیں آئی، اور جو حلف برداری کی تقریب تھی اس میں بھی جنرل قمر جاوید باجوہ نے شرکت نہیں کی، جیسے صدر پاکستان نے شرکت نہیں کی، انہوں نے حلف نہیں لیا، بالکل اسی طرح دونوں کا ایک ہی ایکسکیوز تھا، بہانہ کہہ لیں، ایکسکیوز کہہ لیں یا جینوین ریزن کہہ لیں کہ ان کی طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ ہم تو جینوین ایکسکیوز ہی کہیں گے، ہماری کیا مجال کہ ہم اس سے انکار کر سکیں۔ بہرحال صدر پاکستان بھی ایک بڑا عہدہ ہے۔ آج باضابطہ ملاقات ہو گئی ہے، تقریباً 1 ہفتے کے بعد یہ ملاقات ہوئی ہے وزیر اعظم ہاؤس میں، اور اس کی باقاعدہ فوٹیج بھی جاری کی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس امپورٹڈ حکومت کو پہلی قسط موصول ہو چکی ہے۔ $204 ملین امریکہ سے ان کو بھیک ملی ہے، امداد ملی ہے، اور اس کی باقاعدہ تصدیق امریکی سفارت خانے نے کی ہے ایک ٹویٹ کے ذریعے، اور بہت سارے نیوز چینلز نے بھی یہ خبریں چلائی ہیں۔ اور جو امریکی خط تھا، جو ڈوزیئر تھا، اس میں بھی واضح طور پر یہ بات لکھی گئی تھی کہ عمران خان کو ہٹا دیں، ہم آپ کو معاف کر دیں گے، آپ کی مشکلات ختم کر دیں گے، تعلقات بحال ہو جائیں گے۔ اب لگتا یہ ہے کہ عمران خان صاحب چونکہ چلے گئے ہیں تو تعلقات بھی بحال ہونا شروع ہو جائیں گے، ان کو معافی بھی مل جائے گی، پاکستان کی معاشی مشکلات بھی ختم ہونا شروع ہو جائیں گی، آئی ایم ایف پروگرام بھی ریسٹور ہو جائے گا، فیٹف کی گرے لسٹ سے بھی نکل جائیں گے۔ یہ ساری چیزیں آئندہ چند دنوں کے اندر اندر آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گی۔ عمران خان صاحب کی مقبولیت سے گھبرانا شروع ہو گئے ہیں اور اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آئے ہیں۔ ایک تو میڈیا کے اندر ان کے جلسوں کا بلیک آؤٹ آلریڈی چل رہا تھا، میڈیا کوریج نہیں دے رہا تھا۔ اب آج پی ٹی اے نے ایک نوٹیفیکیشن ایشو کیا ایک ٹویٹ کی صورت میں کہ 21 تاریخ کو رات 2 بجے سے لے کے شام 7 بجے تک مینٹیننس کی وجہ سے، کیونکہ فائبر آپٹیکل میں کوئی مسئلہ آ گیا ہے، انٹرنیٹ بند رہے گا۔ اور جو صحافیوں کے ساتھ کرائم منسٹر شہباز شریف کی جو پہلی ملاقات ہوئی تھی، اس ملاقات میں بھی انہوں نے یہ عندیہ دیا تھا کہ شاید سوشل میڈیا کے اوپر پابندی لگا دی جائے، کیونکہ جو عوامی رد عمل آ رہا ہے، جس طرح سے عوام اپنے جذبات کا اظہار کر رہی ہے، جس طرح سے عوام اپنے دل کی بھڑاس نکال رہی ہے، جس طرح سے ان کے خلاف ایک غم و غصہ ہے پاکستان کی پوری قوم کے اندر، اس سے یہ لوگ گھبرا چکے ہیں، ان کے ہاتھ پاؤں پھول چکے ہیں۔ اور میں آپ کو دکھاؤں گا کہ یہ سوشل میڈیا پر بھی پابندی لگائیں گے، یہ مین سٹریم میڈیا کے اوپر بھی پابندی لگائیں گے، یہ سب کچھ مینج کریں گے اس عوامی مقبولیت کو دنیا سے چھپانے کے لیے، اس کو میڈیا پر آنے سے روکنے کے لیے۔ اور یہ تو پہلا قدم ہے، لیکن بہرحال عمران خان صاحب نے کال دے دی ہے پرسوں کے جلسے کی، اور ان کا دعویٰ یہ پاکستان کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا، یہ تاریخی جلسہ ہوگا، اور کل وہ سوشل میڈیا پر ٹویٹر سپیس کے ذریعے عوام سے براہ راست گفتگو کریں گے، نوجوانوں سے ان کے سوالات کا جواب دیں گے۔ اور جو ان کی صحافیوں کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی، اس ملاقات میں بھی انہوں نے واضح کر دیا کہ ایک پلان ہمارے دشمن، ہمارے مخالفین اور لوگ بناتے ہیں، اور ایک منصوبہ وہ اللہ پاک کی ذات بناتی ہے، اور اللہ پاک کا بنایا ہوا منصوبہ تمام منصوبوں پر بھاری ہوتا ہے۔ اور جس طرح سے لوگ عمران خان کے لیے باہر نکلے ہیں، جس طرح سے لوگ ایک عظیم مقصد کے لیے اس جد و جہد میں شامل ہوئے ہیں، لگتا یہ ہے کہ عام انتخابات دور نہیں ہیں، اور اس طرح کے اشارے بھی آ رہے ہیں۔
اور اس طرح کی چیزیں اسلام آباد کے حلقوں میں بھی ڈسکس کی جا رہی ہیں۔ بہرحال یہ آج کے اپڈیٹس جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، انشاءاللہ آپ سے پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔